बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। मैं हूँ आपकी होस्ट ताहिरा यूसुफ और लेकर आई हूँ अपना प्रोग्राम फर्जंदाने पाकिस्तान। पाक फौज ये नाम सुनते ही हर मुहिब्बे वतन के दिल में इज्जत और मोहब्बत का जज्बा जाग जाता है। ये वो लोग हैं जो बिना किसी दुनियावी मुफाद के हमारे दिफा की खातिर जिस्म को झलसा देने वाली गर्मी और लहू को जमा देने वाली सर्दी अपनी ज़िंदगी की परवाह किए बगैर अपने फ़र्ज़ की अदायगी में बर वक्त सरगर्म अमल करते रहते हैं। मुल्क की मोहब्बत, हर मोहब्बत और उल्फत ना ही ज़िंदगी की चाहत इनको अपने मकसद से पीछे हटने पर आमादा करती है। लेकिन सोचने की बात तो ये है कि ऐसा कौन सा जज्बा है कि यूं सीसा पिलाई हुई दीवार बन के दुश्मन के सामने हर लम्हा सीना ताने खड़े होते हैं, फिजा में भी, जमीन में भी और समंदर में भी। जान भला किसको प्यारी नहीं होती। सरहदों की हिफाजत तो कई मुल्कों की अफवाज करती है, लेकिन 74 सालों के मुख्तसर अरसे में दुनिया की मुनज़्ज़म तरीन, इंतहाई ताकतवर और बेपनाह निडर फौज का एजाज़ हमारी पाक फौज को हासिल है। पाक आर्मी की अगर बात की जाए तो हमारे मुल्क में खुशकिस्मती से पाक फौज एक ऐसा इदारा बन गया है जो ना सिर्फ बैरूनी बल्कि अंदरूनी जारियत और ख़तरात से निपटने में अहम किरदार कर रहा है। मौजूदा दौर जो कि 5th जनरेशन वॉर, जिसकी इंफॉर्मेशन वॉरफेयर भी कहा जाता है, जिसमें मुल्क में गलत फहमियाँ फैलाई जाती हैं, हुकूमत और फौज के बारे में अवाम के दिलों में नफरत फैलाई जाती है। इस तरह पाक फौज अंदरूनी और बैरूनी सतह पर दुश्मनों से बरसरे पैकार रहती है। अफवाज पाकिस्तान का एक जवान चाहे किसी भी रैंक का हो, जब वो मुल्क की जोग्राफियाई और नज़रियाती हदूद और आइन की हिफाजत का हल्फ उठाता है तो इसका ये हल्फ सिर्फ इसकी मुलाजमत तक बरकरार नहीं रहता, बल्कि वो अपने हल्फ की पासदारी अपनी मौत तक करता है। इसी हल्फ पर वो हमेशा कारबंद रहकर खुद को फ़आल कर लेता है जब उसके सामने मुल्क दुश्मन सरगर्मी नजर आए। आज फर्जंदाने पाकिस्तान में हमने फोकस किया है इकबाल काज़मी के एक अहम केस को, वो है अलकायदा का पाकिस्तान में नेटवर्क। तो अब हम पूछेंगे इकबाल काज़मी से वो राज जो कभी तश्त-ए-बाम ना हुआ। सर, आप नाज़रीन को बताएं कि आप किस तरह दुश्मन पाकिस्तान यानी अलकायदा के कमांडर तक पहुंचे। अस्सलाम वालेकुम। ताहिरा, तुमने मुझे अजीब इम्तहान में डाल दिया है और क्योंकि ये बहुत हसास मौजू है, हो सकता है कि ये प्रोग्राम जब ऑन एयर जाएगा तो अलकायदा और तहरीक तालिबान मेरे खून के प्यासे बनकर मुझे शहीद कर दें। लेकिन नहीं, मुझे फ़िक्र नहीं, क्योंकि मैं तो दुआ ही करता हूँ शहादत की, और तमन्नाए शहादत हमारे दिलों में बसी हुई है। और ताहिरा, तुमने क्या खूब कहा है, वतन की मोहब्बत और हिफाजत सबसे अफजल है जो हमने मरते दम तक सर अंजाम देनी है। तो मैं इब्तिदा इस अशार से करूँगा, दिल से निकलेगी ना मरकर भी वतन की उल्फत, दिल से निकलेगी ना मरकर भी वतन की उल्फत, मेरी मिट्टी से भी खुशबुए वफा आएगी, खौफ आफत से कहाँ दिल में रिया आएगी, बात सच्ची है जो वो लब पर सदा आएगी, मैं उठा लूँगा बड़े शौक से उसको सर पर, खिदमते कौमो वतन जो बुलाएगी, सामना सब्र शुजात से करूँगा मैं भी, सामना सब्र शुजात से करूँगा मैं भी, खींचकर मुझ तक जो भी तेगे जफा आएगी, गैर जम और खुदी से जो करेगा हमला, गैर जम और खुदी से जो करेगा हमला, मेरी इमदाद को खुद ज़ाते खुदा आएगी। बेशक बेशक। जी ताहिरा, ये हकीकत है कि जब आप किसी नेक अमल को करते हैं तो अल्लाह की मदद उसमें शामिल हो जाती है और फिर रब गैब से मदद करता है। आपने सवाल किया है कि मैं अलकायदा के रहनुमा आइडियोलॉजिस्ट अब्दुल मुईद बिन अब्दुल सलाम अल यमनी यानी उर्फ अबू उमर अल यमनी तक कैसे जा पहुंचा। एक बहुत तवील दास्तान है
میں تفصیل میں جاؤں گا تو یہ پروگرام کئی گھنٹوں میں چلا جائے گا. سر یہ بہت ہی اہم پروگرام ہے جس کی ابتدا ہم آپ سے کر رہے ہیں. ہم کلبھوشن تک بھی جائیں گے کہ وہ کس طرح پاکستان کے شکنجے میں آیا. آپ ناظرین کو ابو عمر الیمنی کیس کی تفصیل بتائیں. جی طاہرہ، ہاں تو میں یہ بتاؤں طاہرہ، اصل میں واقعہ کچھ یوں ہے کہ مجھ سے میرے ایک دوست جو کہ مہاجر قومی موومنٹ کے سینئر وائس چیئرمین تھے، شمشاد غوری، انہوں نے رابطہ کیا. انہوں نے کہا کہ ایک ماں کی مدد کروں. ان کا نوجوان بیٹا عامر رضوان ولد نواب علی لاپتہ ہو گیا ہے. اس کی تلاش میں مدد کروں. قصہ مختصر میں عامر رضوان کی والدہ سے ملا، پھر خود تفتیش شروع کی. تمام حساس اداروں سے رابطہ کیا مگر عامر رضوان کا کوئی پتہ نہیں چلا. اسے زمین کھا گئی یا آسمان. یہاں میں واضح کر دوں کہ پاکستان میں لاپتہ افراد سے متعلق بہت زیادہ پروپیگنڈا کیا جاتا ہے. ان کی حقیقت کیا ہے میں یہ بھی آشکار کروں گا. بہرحال عامر رضوان کے لاپتہ ہونے کی FIR تھانہ ٹیپو سلطان میں درج تھی. میں نے تفتیشی افسر سب انسپیکٹر راؤ محمد مبشر کا تفصیلی انٹرویو لیا. وہاں علم میں آیا اس لڑکے کے مراسم میں ایک خاتون حمیرہ نامی عورت سے رہے ہیں جو ایک نہایت ہی با اثر باپ کی بیٹی ہے، اور عامر رضوان کے ہی محلے میں وہ رہتی تھی. مجھے ایک سراغ ملا، ایک کلیوز ملا. میں نے حمیرہ کی ریکھی شروع کر دی اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے ماضی اور حال کی تلاش میں لگ گیا. اور جب حمیرہ کی ہسٹری میرے سامنے آئی تو مجھے ایک مکمل ٹیم کی ضرورت پڑ گئی. میں پولیس کے ہر افسر پر بھروسہ نہیں کر سکتا تھا. میری نگاہ انتخاب ایک محب وطن سرفروش انسپیکٹر پر پڑی اور میں نے CTD کے انسپیکٹر شیر زمان کو اپنی ٹیم میں شامل کر لیا. شیر زمان بھیس بدل کر حمیرہ کے پیچھے لگ گیا اور ہم نے حمیرہ کا موبائل فون نمبر 0322323769 کا ڈیٹا نکالا تو ہم پر حیرتوں کے پہاڑ ٹوٹتے چلے گئے اور کچھ کلیوز ہمیں گلستان جوہر بلاک 13 کے راؤ اسرار ہائٹس کے فلیٹ نمبر A306 تک لے گئے. ہمارے سامنے وہ انکشافات آئے کہ میں پریشان ہو گیا. رینجرز اور حساس ادارے فوراً حرکت میں آ گئے اور غالبا یہ 18 نومبر کی رات 3:45 کا واقعہ ہے کہ پاکستان رینجرز نے راؤ اسرار ہائٹس کو گھیرے میں لے لیا اور جب فلیٹ نمبر A306 کی سمت بڑھے تو وہاں موجود القاعدہ کے رہنما آئیڈیالوجسٹ عبد المعید بن عبد السلام عرف ابو عمر الیمنی نے CCTV پر اپنا گھیراؤ دیکھ کر اپنا لیپ ٹاپ تیسری منزل سے نیچے پھینک کر خود کو ہینڈ گرنیڈ سے اڑا لیا. اللہ تعالیٰ کا شکر کہ 84 ونگ بھٹائی رینجرز کے جوان جو دروازے پر پہنچ گئے تھے انہیں کوئی نقصان نہیں پہنچا اور اس طرح دہشت گرد عبد المعید بن عبد السلام خود اپنے ہی ہاتھوں واصل جہنم ہو گیا. طاہرہ تم یہ جو پروگرام کرنے جا رہی ہو یہ بہت ہی خطرناک ہے میرے لیے، مگر جیسا کہ تم نے اسپیشل رپورٹ کے ناظرین سے وعدہ کیا ہے تم ملک دشمن کو بے نقاب کرو گی تو پھر مجھے بتانا ہی پڑے گا کہ محب وطن اپنی جان کی پرواہ نہیں کرتے. مجھے ابو عمر الیمنی کا لنک ٹیکساس سے ملا. میں نے امریکہ میں اپنے چند دوستوں سے رابطہ کیا تو ایک ہوش ربا کہانی میرے سامنے آئی. 17 جولائی 1974 کو یمن میں عبد السلام اور حسنہ شاہین کے ہاں خطرناک شخص پیدا ہوا. یہ دو بھائی تھے، دوسرے کا نام منیم عبد السلام ہے. عبد السلام اور حسنہ شاہین درس و تدریس کے شعبے سے وابستہ تھے. ابو عمر الیمنی صرف 7 سال کا تھا جب اس کے والدین 1982 میں USA شفٹ ہو گئے اور 1986 میں انہوں نے امریکہ کی شہریت حاصل کی.
جس کے مطابق ابو عمر الیمنی کے والد محمد عبدالسلام ول ڈاکٹر عبدالرب کا سوشل سیکورٹی نمبر امریکی شہریت حاصل جب انہیں ہوئی تو امریکہ سوشل سیکورٹی نمبر الاٹ کیا. ابو عمر الیمنی کے والد محمد سلام ول ڈاکٹر عبدالرب کو سوشل سیکورٹی نمبر الاٹ ہوا. یہ نمبر 5715472557 تھا. ان کے بیٹے جو کہ موضوع سخن ہے یعنی عبد المعید بن عبدالسلام الیمنی سوشل سیکورٹی نمبر 5715472557 جاری ہوا. اس نے 1992 میں یونیورسٹی آف ڈیلاس آئسن میں داخلہ لیا اور 1996 میں اس نے گریجویشن کیا. 17 جولائی 1997 کو پاکستانی نژدہ لڑکی حمیرہ برنی سے اس نے شادی کی. یہ نکاح اسلامک ایسوسی ایشن نارتھ ٹیکساس سے منسلک مولانا ڈاکٹر یوسف زیڈ کووکل نے پڑھایا، جس کا میرج سرٹیفکیٹ 17 جولائی 1997 کو بک نمبر 140 صفحہ نمبر 433 کولن کاؤنٹی کلرکس آفس میکنیکی ٹیکساس میں رجسٹرڈ ہوا. یہاں سے محافظ پاکستان حرکت میں آ گئے. اس کی تفتیش میں یہ سامنے آیا کہ عبد المعید ابو عمر الیمنی کی ذہنی تربیت یمنی نژدہ جو 19 اپریل 1971 میں امریکہ کے شہر لاس کریسس نیو میکسیکو میں پیدا ہوا تھا اور فالس چرچ ورجینیا کی مسجد میں امام کی حیثیت رکھتا تھا اور مبینہ طور پر القاعدہ کے لیے خدمات سر انجام دیتا تھا نے کی. اس کے بعد عبد المعید ابو عمر الیمنی نے القاعدہ کی ذیلی تنظیم گلوبل اسلامک میڈیا فرنٹ GIMF میں باقاعدہ شمولیت اختیار کر لی. GIMF کی ہدایت پر عبد المعید ابو عمر الیمنی شادی کے فوراً بعد اپنی اہلیہ حمیرہ کے ہمراہ یمن چلا گیا اور وہاں GIMF کے لیے سرگرمی سے کام کرنے لگا. وہیں ان کے ایک بیٹا حشام سعید عبدالسلام 3 ستمبر 1988 کو پیدا ہوا. تقریباً 1 سال بعد وہ اپنی بیوی اور بیٹے کے ساتھ یمن سے ماریتانیہ منتقل ہو گیا. وہاں 15 اپریل سن 2000 میں ان کے ہاں ایک بیٹی نواز سعید عبدالسلام پیدا ہوئی. 2003 میں القاعدہ کی ذیلی تنظیم گلوبل اسلامک میڈیا فرنٹ GIMF کی ہدایت پر یہ فیملی سعودی عرب چلی گئی، جہاں وہ مسلسل 3 سال تک القاعدہ کی تشہیر، لوگوں کو جہاد کے نام پر دہشت گردی کی ترغیب کے ساتھ ساتھ اردو سمیت ایشیائی زبانوں کے مترجم کی حیثیت سے کام کرنے لگا. وہیں ان کے تیسرے بچے کی پیدائش 25 اکتوبر 2005 کو ہوئی. اس دوران عبد المعید بن عبدالسلام عمر الیمنی القاعدہ کا اہم رہنما کی حیثیت اختیار کر چکا تھا. عبد المعید عبدالسلام الیمنی نے القاعدہ کے مرکزی رہنما اور اپنے روحانی استاد مولانا انور القوی کے بیٹے کے نام پر اپنے اس نومولود بیٹے کا نام عبد الرحمان رکھا. پاکستان افغانستان کی اس وقت کی صورتحال کے سبب القاعدہ پاکستان میں اپنے رہنما، اس اہم رہنما عبد المعید بن عبدالسلام ابو عمر الیمنی کو اپنے مذموم مقاصد کے لیے اس نے بھیجا پاکستان. سر یہ فیملی کب پاکستان پہنچی؟ جی ہاں طاہرہ یہ فیملی جو تم نے سوال کیا کہ کب پاکستان پہنچی، تو یہ فیملی جنوری 2008 میں کراچی پہنچی. یہاں آ کر عبد المعید بن عبدالسلام ابو عمر یمنی نے حمیرہ کی مدد سے پاکستان کا قومی شناختی کارڈ، میں نمبر بتا دوں اس کا 422015222633 حاصل کیا، جس کا خاندان نمبر N39683 تھا. یہ شناختی کارڈ
22 फरवरी 2003 को जारी हुआ, जबकि बच्चों का बे फार्म 27 फरवरी 2008 को जारी हुआ। अब तफ्तीश के मुताबिक अब वो खुलकर पाकिस्तानी बन चुके थे और आसानी अपनी आमद रफ्त पूरे मुल्क तक फैला सकते थे, आना जाना कर सकते थे। इन्होंने पाकिस्तान में अलकायदा की जानिब से ये जिम्मेदारी पूरी करनी शुरू की कि वो जहादी तबलीग के साथ साथ खुदकश बमबार तैयार करें और साथ ही तालिबान के लिए फंड इकट्ठी करनी शुरू की। फंडिंग के साथ साथ उन्होंने इंटरनेट का इस्तेमाल शुरू कर दिया और लोगों को ज़हनी तरबियत देनी शुरू की और जहाद के नाम पर दहशतगर्दी उनके दिल और दिमाग में डालनी शुरू की। काज़मी साहब, आप हमें ये बताएं कि अलकायदा और तालिबान क्या दोनों एक ही तंजीम है? हाँ, ये हकीकत है ताहिरा कि तालिबान, मैं यहाँ पर यह बता दूँ कि बहुत कम लोगों के इल्म में ये बात है कि तालिबान की दो इक़साम हैं, एक तहरीक तालिबान पाकिस्तान और एक हकीकी तालिबान। तालिबान की दो तंजीमें, ये तो आपने बहुत हैरत अंगेज बात बताई है। हाँ, कह रही ये अजीब व गरीब बात है, ज़रूर लोगों तक नहीं, लोगों को मालूम नहीं है, लेकिन ये मैं हकीकत खोल रहा हूँ कि ये हकीकत मुझ पर उस वक़्त आश्कार हुई जब मैं ट्राइबल एरिया का दौरा करता रहा। ये दौरे मैंने उस वक़्त किए जब पेशावर से लोग मोहम्मद एजेंसी या शब कदर तक भी नहीं जाते थे और खौफ में मुब्तला रहते थे। वहाँ मैं कबायली अमायदीन, लश्कर, वहाँ के मलक और पॉलिटिकल एजेंट अमजद खान से मिला। वहाँ इल्म हुआ कि असल तालिबान का हदफ अफगानिस्तान में अमेरिकन और इत्तेहादी अफवाज से बरसरे पैकार हैं और वही उनका हदफ है, और वो पाकिस्तान में किसी किस्म की कोई कार्रवाई नहीं करते, जबकि तहरीक तालिबान पाकिस्तान में मसाजिद, इमाम बारगाहों, मज़ारों, बाज़ारों और पाकिस्तानी फ़ौजी तस्नीबात को निशाना बनाते हैं। ये तीन नेटवर्क हैं। अलकायदा बज़ाहिर मुसलमानियत का लिबादा डाले हुए हैं, मगर दर हकीकत इसका निशाना मुसलमान बनते हैं। एक बड़ी सोची समझी साजिश के तहत अफवाज पाकिस्तान और मुमलिकत पाकिस्तान को मफलूज करते जा रहे थे और उनका मकसद ये था कि ये पाकिस्तान की जो फ़ौज है ये इस्लाम की फ़ौज है, असल इस्लाम की ताकतवर तरीन फ़ौज है, इसको किसी तरीके से कमज़ोर तर किया जाए। मगर वो ये भूल गए थे कि हमें पाकिस्तान की फ़ौज को तो सबक कुरान पाक दे रहा है कि अल्लाह की राह में जहाद करो और इस जहाद में तुम सुरखरू होगे और फतह मुबीन तुम्हें हासिल होगी। इसी जज्बे ईमानी के साथ अफवाज पाकिस्तान ने लाजवाल कुर्बानियाँ देकर, लाजवाल जवानों की कुर्बानियाँ देकर मुल्क से दहशत गर्दों का 80 से 95% तक सफाया कर दिया, और जो बाकी बचे हैं वो अब शुमाली वजीरिस्तान वगैरह साइड पर हैं और उनका सफाया रोज़ाना आपके सामने है कि किस तरीके से किया जा रहा है। मैं यहाँ ये बताऊँ कि अलकायदा ने जितना नुकसान मुसलमानों को पहुँचाया है इतना किसी और ने नहीं पहुँचाया। अब्दुल मुईद बिन अब्दुल सलाम अबू उमर अल यमनी मासूम लोगों का ब्रेन वॉश किया। वो ब्रेन वॉश करता था, फंडिंग इकट्ठी करता था, जहादी तैयार करता। इसी दौरान 7 अक्टूबर 2010 की शाम हज़रत अब्दुल्ला शाह गाजी के मज़ार पर 2 नौउमर बच्चों बादशाह खान वल्द शफी सकना शुमाली वजीरिस्तान और इश्तियाक जफ़र वल्द जफ़रुल्लाह सकना डस्का सियालकोट के जरिए खुदकश हमला कराया। 29 अक्टूबर 2010 को यूनिवर्सिटी ऑफ कराची में, फिर 11 नवंबर 2010 को CID जिसको CTD हम कहते हैं,
सिंध के ऑफिस सिविल लाइन में खुदकश बम ब्लास्ट के साथ साथ मुसल्लह दहशतगर्दों ने हमला कर दिया। 19 सितंबर 2011 को सीआईडी के एसएसपी चौधरी असलम के घर पर हमला किया गया और हमले के ठीक 2 माह बाद हमारे फर्जंदान पाकिस्तान अल-कायदा के अहम तरीन कमांडर अब्दुल मुईद बिन अब्दुल सलाम अल यमनी तक जा पहुंचे और वो जहन्नुम में वासिल हुआ। तो नाजरीन, वक्त की कमी के बाइस हम ये प्रोग्राम 2 हिस्सों में पेश कर रहे हैं। मजीद अहम इंकशाफात के लिए प्रोग्राम की दूसरी किस्त ज़रूर देखें और हाँ, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि है ये आपका अपना चैनल specialreport.tv।